बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चैप्टर नंबर 4 की आखिरी वीडियो है और ये अकेला लेसन है जिसका नाम है जादू, फाल और तोहम परस्ती। इसमें एक तो जनाब वो जो नजूमी और सितारों का आल और फाल और फलान वो है वो पढ़ेंगे। फाल किसी किस्म का हाल जाने कभी तोता वो नजूमी तोते रख के बैठे होते, अगर वो खुद इस काबिल होते तो अपना हाल कम से कम ठीक कर लेते, तोता तो बदला लेते। शरीय काम क्या है याद रखें, 40 दिन नमाज नहीं होती फ़र्ज। अगर आप किसी नजूमे के पास हाथ दिखाने या उससे मुस्तकबिल का पता करने जाते हैं, 40 दिन फ़र्ज नमाज भी कबूल आपकी नहीं होती। जादू बहुत बड़ा जुल्म। पुरुमीद रहने और नेक शगुन, ये भी इसमें एक चीज़ है, नेक शगुन भी होता है, हम पढ़ेंगे भी वाक़या जो है। सितारों और फाल की किस्मत का हाल जानने और तोम परस्ती से उन्होंने नुकसानात का जायज़ा लेंगे। नुकसानात क्या हो रहे हैं लोगों को, लोग मायूस होकर बैठ जाते हैं और जी मैंने तो नजूमी आख्या कि भाई होने तानी हालत कोई नहीं रानी, बस खलास हो गई। तो पहले इसके हम सिक्यूज करते हैं। किसी चीज़ दिन या महीने को बुरा समझना बदशगुनी कहलाता है। मेरा अपना एक रिलेटिव है, खातून है, वो भी कहते हैं जी कि वो कोई ऐसा कुछ फंक्शन हो तो उन्होंने कहा नहीं नहीं सफ़र फंक्शन नहीं करना, सफ़र तो बड़ा जवान बुरा महीना बदशगुनी होती है माज़अल्लाह। तो ये भी हम इस चैप्टर में इस टॉपिक में लिखा हुआ है कि ये जो अरब थे इस्लाम से पहले जो है ना, ये सफ़र के महीने को जो है ना वो अपना वो बदशगुन ऐसा करके समझते थे और वहाँ पर कोई काम नहीं करते थे खैर का। तो अंदाज़ा लगाएं कि इस्लाम आने के बाद भी हम लोगों ने इसी चीज़ को पकड़ा हुआ चिमटा रखा है। इंसानों को कोई भी मुसीबत पहुंचती है वो इंसान की अपनी बदअमाली हैं, ये बात भी आज याद रख लें। ये लिखा हुआ है अल्लाह ताला का इरशाद मुबारक कुरान पाक में कि इंसान को जो मसाइल मुसीबतें आ रही हैं वो उसका अपना किया धरा है जो उसने आगे भेजा हुआ है। अरब ये MCQ आ गया। अरब ज़माना जालियत में किस महीने को मनूस समझते थे? सफ़र अल मुज़फ़्फ़र को। हदीस मुबारक के मुताबिक 40 रोज़ तक नमाज कबूल नहीं होती। किस्मत का हाल पूछने वाले से जो नजूमी के पास फेरा लगा के आए हुए है, मतलब है डबल मौजें होगी। एक तो 5,000 रुपये 10,000 रुपये भी उसने रोड़ दिए जाके, और दो जनाब असल जो नुकसान हुआ कि 40 दिन तक फ़र्ज नमाज ही कबूल नहीं हुई। चलो नमाज नहीं पढ़ता था वो और बात है। वो खजूर जिसे जादू का इलाज करा दिया, अजवा खजूर है, 7 खजूर जो बंदा सुबह रोज़ाना खा ले वो पूरे दिन के लिए महफूज हो गया है, किसी किस्म के नुकसान से, जादू टोने से, हर चीज़ से महफूज हो गए। तोहम परस्ती की 3 मुख्तलिफ सूरतें बयान करें। पेज नंबर 90। तोहम परस्ती की एक सूरत जो है वो बदशगुनी है। किसी चीज़ दिन या महीने को बुरा समझना बदशगुनी की मिसालें हैं। फाल वगैरह के ज़रिए किस्मत का हाल जानने की कोशिश करना भी तोहम परस्ती है। शार्ट नंबर 2, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी दुआ पढ़कर हज़रत हुसैन करीमैन यानी हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम और जनाब हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर दम किया करते थे, कुल पढ़ा करते थे? याद रखिए आप सल्लम फरमाया कि जब ये दोनों कुल नाज़िल हो गए तो इसके बाद फिर मेरे लिए बाकी चीज़ें मैंने छोड़कर इनको ज़्यादा जो है ना वो फोकस करना शुरू कर दिया था कि फिर मुझे समझ आ गई कि बस ये अब काफ़ी है मेरे लिए। ये लिखा हुआ जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन जिन्हें मिलाकर हुसनैन करीमैन कहा जाता है को ये दुआ पढ़कर दम किए करते थे। ओईज़ो कुमा बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन कुल्लि शैतानिम व हामतिम व मिन कुल्लि ऐनिन लाम्मा। मैं तुम दोनों के लिए अल्लाह तबारक व तआला के मुकम्मल और पूरे कलमात के साथ हर शैतान और हलाक करने वाली हर जहरीली चीज़ और नज़र बद से पनाह मांगता हूँ। ये इसका जवाब। वो जो असल वाला टॉपिक है उसमें लिखा था कि आप सल्लम जो है ना वो पढ़ते थे। आज ये भी लिखा हुआ है, यहाँ पर भी ये बात लिखी हुई है। जब सूरह फलक और सूरह नास नाज़िल हुई, जब ये सूरतें नाज़िल हुई तो आप सल्लम ने इन दोनों को ले लिया और इनके अलावा को छोड़ दिया। और ये जामिया हदीस है, यानी फिर ये है कि अगर आप सिर्फ ये 2 सूरतें ही पढ़ लें तो बस फिर आपको किसी और टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जादू का इलाज हो गया। आप सल्लम ने फरमाया था जिस शख्स ने सुबह के वक्त 7 अजवा खजूरें खा ली और इस दिन उससे ना जहर नुकसान पहुंचा सकता है और ना जादू। अच्छा, ये शॉर्ट नंबर 3 का जवाब भी था जी, ठीक हो गया।
لو جی پھر شارٹ نمبر 3 بھی ہم نے کر دیا ساتھ ہی. پھر بھی آپ کو میں سوال لکھا دوں, آپ کہیں استاد نے کہیں ڈرامہ نہ کر دیا. حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے جادو کو کیا علاج ہے, پیج 91. یہ 2 علاج ہیں, سورہ فلق و سورہ ناس, اور یہ رات کو پڑھ کے سونا بھی سنت ہے. میں بھی پچھلے اسد والے لیسن میں پڑھ چکا ہوں, ساتھ آیت الکرسی اور سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات, تو بس آپ کو محفوظ کر دیا گیا. آئی ریپیٹ, سورہ فلق, سورہ ناس, آیت الکرسی, اور سب سے جو افضل ان میں سے ہے وہ ہے سورہ, وہ بھی حدیث مبارکہ بھی ہے کہ جس نے آمن الرسولوں سے لے کر آخر تک 2 آیات سورہ بقرہ کی پڑھ لی, وہ پھر مکمل طور پر اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ گیا, اس کو محفوظ کر دیا گیا. اور ساتھ پھر یہ پڑھ, تو ایک سورہ فلق اور سورہ ناس نازل ہوئیں, اور اس کے بعد آپ صلی اللہ فرمایا کہ جو 7 اجوا کھجوریں کھا لے اس دن اسے نہ زہر نقصان پہنچا سکتا ہے اور نہ جادو. اس کا جواب. شارٹ نمبر 4, توہم پرستی سے کوئی سے 4 نقصانات بتائیں جو معاشرے میں پیدا ہو رہے ہیں توہم پرستی سے. توہم پرستی کی وجہ سے معاشرہ بہت سی برائیوں کا شکار بن جاتا ہے. ایسے لوگ مسائل کی جڑ تک پہنچنے کے بجائے غیر ضروری کاموں اور باتوں میں الجھے رہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. ایسے لوگ شاید وقتی طور پر تو فائدہ اٹھا لیتے ہیں لیکن بڑی بڑی کامیابیوں سے محروم رہ جاتے ہیں. توہم پرست لوگ اپنی جہالت کی وجہ سے بعض اوقات معاشرے میں مذاق بن جاتے ہیں. جاہل عاملوں اور شعبدہ باز لوگوں کے ہتھے چڑھ کر لوگ طرح طرح کی پریشانی میں مبتلا ہو جاتے ہیں. یہ شیطان کا راستہ ہے, یاد رکھیں. توہم پرستی, جادو ٹونا, نجوم, ستاروں کی روشنی, فلان ڈنکان, لکھا ہوا ہے, واضح لکھا ہوا ہے, واضح لکھا ہوا ہے بھائی, واضح لکھا ہوا ہے یہاں پر, پڑھیں اس کو خود. جادو اور توہم پرستی کے بارے میں اسلامی تعلیمات پر روشنی ڈالیں, پیج نمبر 90 سے 92. اس کو موٹی موٹی باتیں دیکھ لیتے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے. پہلے تو ڈیفینیشن آ جائے, یہ کر لیں, پھر بتا دیں کہ یہ سب کہانیاں ہیں. اصل بات ذہن میں رکھیں کہ کوئی بھی مصیبت اگر اللہ تعالیٰ نازل کرنا چاہے تو کوئی اس کو روک نہیں سکتا, اور اللہ تعالیٰ اگر کسی کو کوئی خیر پہنچانا چاہے تو پھر بھی کوئی اس کو روک نہیں سکتا. اگر کوئی وہ مصیبت نازل کر دے تو کوئی اسے دور نہیں کر سکتا. سورہ یونس کی آیت مبارکہ, اگر اللہ تعالیٰ تمہیں کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کے سوا کوئی اسے دور فرمانے والا نہیں ہے, اور اگر وہ تمہارے ساتھ خیر کا ارادہ فرما دے تو پھر اس کے فضل کو کوئی ہٹانے والا بھی نہیں ہے. وہ اپنے فضل کو اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے پہنچاتا ہے. وہ بہت بخشنے والا, نہایت رحم فرمانے والا ہے. یہ ڈیفینیشن کر کے اس کے بعد یہاں سے شروع کریں. اللہ تعالیٰ کی مشیت کے بغیر کوئی چیز انسان کو نقصان نہیں پہنچا سکتی, اور ساتھ یہاں تک کرتے انسان کو جو مصیبت پہنچتی ہے اس کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہوتی ہے. یہاں تک کر دیں بس. یہاں تک کرنے کے بعد استخارے کی بات کر دیں کہ سب سے بہترین طریقہ ہمیں بتایا گیا استخارہ. 2 نفل نماز پڑھیں, استخارہ دعا مانگیں, اور پھر اللہ تعالیٰ سے خیر طلب کریں. اسلام نے ہمیں توہم پرستی سے بھی اس طرح منع کی ہے جس طرح بدشگونی اور بدفعلی سے منع کی ہے. جو شخص نجومی کے پاس جائے, اسے کوئی بات پوچھے, یعنی یہ نہیں کہ اس پہ یقین کیا, صرف پوچھ لیا ہے, میں ہاتھ وے کے دسے جی, تو بس اس کی 40 راتوں تک نماز قبول نہیں ہوگی. یہ بتانے کے بعد یہاں تھوڑا سا جمپ لگا کر یہاں سے شروع کر لیں, حسنین کریمین والی بات کر دیں, اور اس کے بعد اس سے کیا مسائل پیدا ہوتے ہیں وہ کر دیں, تو بس یہاں پر ختم ہو جائے گا. چیپٹر نمبر 5 ہے جی, یہ اس کے اندر 6 لیسن ہیں, یعنی 3 ہماری ویڈیوز بنیں گی, وہی روٹین ہے. 2 لیسن کی ہم ایک ویڈیو بنائے کریں گے, حسن معاملات اور معاشرت. بس آدھی ہماری کتاب تقریباً مکمل ہوگی ہے, 5واں 6واں 7واں چیپٹر رہ گیا. ابھی 11ویں کی بھی نئی کتاب آ چکی ہے, تو شو بھی شروع کرتے ہیں انشاءاللہ, ایک دفعہ ختم کریں گے. یہ تب تک اجازت, پاکستان زندہ باد.